अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह, आज मैं आपके सामने दूसरे पारे की कुछ मुख्तसर सी वजाहत करना चाहता हूँ। दूसरा पारा जिसे सयकूल कहा जाता है, सयकूल जिसका नाम या सूरे बकरा की जिसके अंदर दूसरा आगे का हिस्सा हमारे सामने आता है। कल मैं आपके सामने पहले पारे की मैंने कुछ मुख्तसर सी वजाहत की और मेरा मकसद सिर्फ इतना है कि मैं आपको कुछ ऐसी चीजें देना चाहता हूं कि जिसके जरिए अब इसकी स्टडी को आप आगे बढ़ा सकें, कुरान के तर्जुमे को, तशरीह को आप और ज्यादा मेहनत से पढ़ सकें, सुन सकें, तो इंशाअल्लाह वो आपकी जिंदगी के अंदर बहुत ज्यादा काम आएगा और आपको फायदा देगा। क्योंकि कुरान आपकी और मेरी हिदायत के लिए नाजिल हुआ है। कुरान ऐसा नहीं कि सिर्फ मौलवियों के लिए नाजिल हुआ, सिर्फ आलिमों के लिए नाजिल हुआ, सिर्फ ऐसे स्पेशल तबके के लिए अल्लाह ताला ने कुरान को नाजिल नहीं किया है। कुरान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सारी इंसानियत के लिए नाजिल किया है। कुरान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सारे इंसानों के लिए नाजिल किया है। इसलिए हमें इस किताब को समझना चाहिए, पढ़ना चाहिए और समझकर पढ़ना चाहिए, तो इंशाअल्लाह ये किताब हमारे लिए हिदायत का जरिया बनेगी। दूसरे पारे की इब्तिदा के अंदर आयत नंबर 143, 144, 143, 144 अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला कहता है, सयक़ूलु सुफ़हाउ मिनन नास मा वल्लाहु अन क़िबलतिहिम अल्लती कानू अलैहा। इसके अंदर अल्लाह ताला ने एक वाक़े का तज़किरा किया है, वाक़े की तरफ इशारा किया है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का के अंदर थे तो काबा की तरफ चेहरा करके नमाज पढ़ा करते थे। जब मदीना आए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको कहा कि अपने चेहरे को बैतुल मुक़द्दस की तरफ कर दीजिए। पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर से ये चाहते थे कि आपका किबला जो है वो काबा है, तो काबे ही की तरफ मुंह करके आप नमाज पढ़ना चाहते थे। आप बार बार चेहरा आसमान की तरफ करते, वही का इंतजार करते कि अल्लाह ताला कब आपको हुक्म दे और आप अपने चेहरे को, कब अल्लाह ताला आपको हुक्म दे और कब आप अपने चेहरे को दोबारा काबा की तरफ कर लें और काबा की तरफ चेहरा करके दोबारा नमाज पढ़ने लग जाएं। जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह फैसला किया और आपको यह हुक्म दिया कि आप अपने चेहरे को दोबारा काबा की तरफ कर लीजिए, आप दोबारा काबा की तरफ चेहरा करके अपना मुंह करके नमाज पढ़ना शुरू कर दीजिए, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है कि इसका मकसद यह था कि अल्लाह ताला ये देखना चाहता था कि कौन आपकी पैरवी करने वाला है और कौन शक करने वाला है। अल्लाह ताला कुरान की इस आयत में इरशाद फरमाता है कि वमा जअलना अल-क़िबलतल्लती कुन्ता अलैहा इल्ला लिनअलम मन यत्तबि'ुर रुसुला मिम्मन यनक़लिबु अला अक़िबैहि। कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो आपका चेहरा, जो आपने जो चेहरा अपना अल्लाह ताला ने आपका फेरा था, उसका मकसद ये था कि अल्लाह ताला आपके मुत्तबिईन को देखना चाहता था कि कौन है आपकी पैरवी करने वाले, कौन है रुकने वाले। कि भाई आपने कह दिया चेहरा इधर करो तो इधर करना है, उधर करो तो उधर करना है। मोमिन ये नहीं देखता है कि सही क्या गलत क्या। जब अल्लाह के नबी बता दें वहां बात खत्म हो जाती है, वहां सवाल नहीं होता, वहां कंफ्यूजन नहीं होता, वहां इंसान दिमाग नहीं लगाता। जैसे आज हमारे यहाँ होता है ना, हदीसों के आने के बाद लोग दिमाग लगाते हैं, अपनी अकलों का इस्तेमाल करते हैं। अरे अल्लाह के नबी ने बोल दिया मतलब बात खत्म, उसके बाद अकल और दिमाग नहीं चलता है, बात खत्म हो जाती है। अल्लाह ताला उसी का जिक्र करता है कि हमने ये जो सब किबले की तहवील का मामला किया था ना, किबले की तहवील का मामला, या कुछ दिन किबला इधर करना फिर वापस काबा की तरफ करना, ये इसलिए किया था कि हम ये दुनिया को बताना चाहते थे कि देखिए आपकी पैरवी करने वाले कैसे हैं, सहाबा किराम की जिंदगी कैसी है। कि आपने कहा इधर मुंह करो, उन्होंने कर लिया, आपने कहा दोबारा इधर मुंह कर लो, उन्होंने उधर मुंह कर लिया, आपसे सवाल नहीं किया, कंफ्यूज नहीं हुए, उन्होंने इस बारे में कुछ नहीं सोचा। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इसके जरिए दुनिया को ये पैगाम देना चाहता था कि सहाबा किराम का किरदार क्या है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके आगे ये बताया कि हमने आपका रुख उस किबले की तरफ कर दिया, हमने आपका रुख इस किबले की तरफ कर दिया जिससे आप पसंद कर रहे थे, जिससे आप पसंद फरमा रहे थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दोबारा उसका रुख उस किबले की तरफ अल्लाह ताला ने कर दिया। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन आगे आयत नंबर 146 के अंदर इरशाद फरमाता है, एक चीज बताता है कि आपसे पहले जो कौमें आई, ये यहूद, ये नसारा, उनके बारे में अल्लाह ताला कहता है कि अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यअरिफूनहु कमा यअरिफून आबनाहुम। कि ये जो यहूद और नसारा है ना, इनकी किताबों के अंदर आपकी पेशिंगोई मौजूद थी। आयत नंबर 146 अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि यहूद और नसारा आपको पहचानते थे। और कैसे पहचानते थे? जैसे अपने बच्चों को पहचानते हैं। बच्चों को उन्हें बताना नहीं पड़ता है कि हम आपकी औलाद है, नहीं है, क्योंकि वो जानते हैं, 100% कंफर्म है। वैसे ही अल्लाह ताला कहता है कि आपको वैसे ही पहचानते हैं जैसे अपनी औलादों को पहचानते हैं। पर चूंकि वो चाहते थे कि आप उनमें से आए, इस वजह से उन्होंने आपका इनकार कर दिया, आपकी बातों को नहीं माना, आपकी रिसालत को नहीं माना। तो अल्लाह ताला यहाँ पर यह दलील दे रहा है कि यहूद और नसारा की किताब में अल्लाह के नबी की पेशिंगोई मौजूद है, उनके बारे में जिक्र मौजूद है। तो अगर कोई सच्चे दिल से उन किताबों को पढ़ेगा तो वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आएगा।
आपकी बातों पर ईमान ले आएगा, आपकी जिंदगी पर ईमान ले आएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें ये चीज इस आयत के अंदर बता रहा है। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किबले की तहवील का जिक्र किया, किबले के बदलने का जिक्र किया, किबला अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कैसे बदला उसका जिक्र किया। और उसके बाद अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि अल्लाह ताला कमा अरसलना फीकुम रसूलन मिनहुम यतलू अलैकुम आयातिना व युज़क्कीकुम व युअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमा व युअल्लिमुकुम मा लम तकूनु तअलमून। यहाँ पर नबी के भेजने का मकसद अल्लाह ताला बता रहा है आयत नंबर 151 के अंदर कि नबी के भेजने का मकसद क्या होता था, नबी के दुनिया में आने का मकसद क्या होता था। अल्लाह ताला बताता है कि आपके भेजने का मकसद ये था कि आप उनके सामने कुरान की आयतों की तिलावत करते हैं, आप उनके सामने कुरान की तिलावत करते हैं, आप उनके नफ्सों का तज़किया करते हैं, आप उन्हें पाकीज़ा बनाते हैं, उनके अंदर की गंदगियों को निकालते हैं, उनके अंदर की गंदगियों का खात्मा करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसी मकसद से आपको दुनिया के अंदर भेजा। और उसके आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है अल्लाह के नबी उन्हें किताब सिखाने के लिए आए, अल्लाह के नबी उन्हें हिकमत सिखाने के लिए आए, हदीस सिखाने के लिए आए। उसके बाद अल्लाह ताला हम मोमिनों को एक बड़ा अजीम हुक्म देता है, खास तौर पर इस रमजान के अंदर हमें उसे और ज्यादा समझना चाहिए कि अल्लाह ताला हमें हुक्म देता है फज़कुरूनी अज़कुरुकुम, अगर तुम मुझे याद करोगे तो मैं तुम्हें याद करूंगा। यानी तुम मेरा जिक्र करो, तुम मुझे बहुत ज्यादा याद करो, बार बार मेरा जिक्र करो। आप जानते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन में कहते हैं कि मैं एक दिन में 70 मरतबा से ज्यादा अल्लाह से मगफिरत की दुआ करता हूं, यानी अल्लाह को याद करता हूं। हम कितनी बार याद करते हैं? अभी ये मौत सामने नजर आई, कोरोना, याद करने बैठ गए, पर इसके पहले हम अल्लाह को कितना याद करते थे? हर गुनाह के पहले, हर खता के पहले, हर गलती के पहले अल्लाह ताला कह रहा है फज़कुरूनी अज़कुरुकुम, तुम मुझे याद करो तो मैं तुम्हें याद करूंगा, मतलब तुम्हारे मसलों को हल कर दूंगा। वशकुरूली, और मेरा शुक्रिया अदा करो, वला तकफुरून, मेरी नेमतों की नाशुक्री मत करो। मैंने जो भी नेमतें दी, मैंने जो भी इनामात किए, मैंने जो भी तुम्हें दिया है उसका शुक्रगुजारी करो। कम दिया अल्हम्दुलिल्लाह, ज्यादा दिया अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह जितना देता है बहुत देता है, हमारी ताकत और औकात से ज्यादा देता है। हमेशा हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करना चाहिए। और कल के पारे के अंदर में अल्लाह ताला ने जो बात बताई थी, आज अल्लाह ताला आयत नंबर 153 में उसका रिवीजन करवा रहा है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, जब परेशान हो जाओ, तकलीफ के अंदर आ जाओ, रास्ता नजर ना आए, मदद चाहिए, तो सब्र और नमाज के जरिए अल्लाह से मदद मांगो। सब्र करो कि अल्लाह ताला तूने जितना दिया बहुत दिया, मैं सब्र करूंगा परेशानियों पर, मैं सब्र करूंगा तकलीफों पर, और नमाज पढ़कर अल्लाह से मदद मांगो। नमाजी की अल्लाह ताला मदद करता है, बाजमात नमाजी की अल्लाह मदद करता है, हमेशा नमाज पढ़ने वालों की अल्लाह मदद करता है। रमजानी मुसलमान की नहीं, कुरानी मुसलमान की अल्लाह ताला मदद करता है कि तुम हमेशा अपने आप को नमाजों का आदी बनाओ। और उसके बाद अल्लाह ताला अल्लाह के रास्ते में शहीद होने वालों की फजीलत बताता है, क्योंकि अल्लाह ताला ने सूरह बकरा के अंदर क़िताल और जिहाद का भी तज़किरा किया है। अल्लाह ताला कहता है कि जो अल्लाह के रास्ते में क़िताल करते हैं, जो अल्लाह के रास्ते में शहीद हो जाते हैं, तुम उन्हें मुर्दा मत कहो, वो जिंदा है, लेकिन उनकी जिंदगी कैसी है तुम नहीं जानते। वो जन्नतों की नेमतों में है, अल्लाह ताला ने उन्हें नेमतें अता कर दी है, अल्लाह ताला उनकी कब्रों को मुनव्वर कर दिया है, तुम नहीं जानते। पर ये सिर्फ इतना कहा कि उन्हें मुर्दा मत कहो, उन्हें शहीद कहने का शरीयत मुताहरा ने हमें हुक्म दिया। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयतों के बाद अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि वो लोग जिन्हें जब कोई मुसीबत आती है, एक बड़ी अजीम आयत है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ पर इरशाद फरमाया है, बहुत अजीम आयत है। इस आयत को हर मोमिन को अपनी जिंदगी के अंदर याद रखना चाहिए। आयत नंबर 156, मैं आपको आयत नंबर इसलिए बता रहा हूं कि आप खुद पढ़ना घर में जाकर इस कुरान को। सिर्फ ऐसा नहीं कि ये वीडियो देख लिया, 40-45 मिनट का काम खत्म हो गया। मैं तो सिर्फ रास्ता दिखा रहा हूं आपको, मैं सिर्फ दिखाने वाला हूं, पहुंचना आपको है मंजिल के ऊपर। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जुअ व नक्सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि वत्तमरात व बश्शिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबा क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। के यकीनन अल्लाह ताला कहता है कि जो तकलीफें आ रही है ना, ये सब पहले से मुकर्रर है, मैं जरूर तुम्हें आजमाऊंगा। कभी खौफ देकर, ये मौत का खौफ ही तो है, कभी भुखमरी देकर, कभी माल में कमी करके, कभी कारोबार में कमी करके, कभी इंतकाल के जरिए। कितने घरों में इंतकाल हो रहे हैं, कितने सरों से साए उठ रहे हैं, किसी का बाप नहीं, किसी की माँ नहीं, किसी के दादा दादी नहीं, किसी की औलाद नहीं, न जाने कितने मंजर अभी हम लोगों ने देखे। खुद में आज से 20 दिन पहले मेरे वालिद साहब का इंतकाल हो गया। अल्लाह ताला कहता है कि ये सब मेरे इम्तिहान है और ये जरूर होंगे, 100% होंगे। अल्लाह ताला कहता है इसका मकसद जानते हो क्या होता है? मैं तुम्हारा सब्र चेक करना चाहता हूँ, तुम कितने साबिर हो। जब मैं देता हूं तो शुक्रिया अदा करते नहीं हो, कर लेते हो, कभी नहीं भी करते हो, और जब लेता हूं कितनी नाशुक्री करते हो मेरी। अल्लाह ताला कहता है मैं नेमतों को छीन कर
तुम्हारा सब्र चेक करना चाहता हूं। अल्लाह क्या चाहता है कि हम उस वक्त सिर्फ एक जुमला कहें, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हम भी अल्लाह के हैं भाई, जो नेमत थी अल्लाह ने ले ली, हम भी अल्लाह के हैं और हमें अल्लाह की तरफ लौट कर जाना है। अल्लाह ताला कहता है यही वो लोग हैं जिन पर अल्लाह ताला सलामती को नाजिल करता है, यही वो लोग हैं जिन्हें अपनी रहमत के अंदर अल्लाह जगह देता है, और यही वो लोग हैं जो हिदायत के रास्ते पर है। सोचिए ना, अभी ये जरा से खाने की कमी, फ्रूट्स की कमी, सामान की कमी, घर के अंदर हम कैद हैं, कितनी सारी, अल्लाह ताला कह रहा है कि मैंने तुम्हें आजमा रहा हूं, ये तुम्हारी आजमाइश है। और अल्लाह ये भी कहता है कि पूरा नहीं आजमाता हूं, अगर तेरे गुनाहों जितना मैं तुझे अजाब देने लग जाऊं ना, तू बर्दाश्त ही नहीं कर पाएगा। अल्लाह कह रहा है मैं तो सिर्फ थोड़ा सा आजमाता हूं, ताकि उस हिलाने के अंदर तुझे यकीन हो जाए कि तेरे ऊपर ताकत है, तेरे ऊपर खालिक है। वरना हम कैसी तकब्बुर की जिंदगी जीते हैं, हमें एहसास ही नहीं होता है कि हमारे ऊपर कोई अल्लाह है और हमारा कोई हिसाब लेने वाला है। इसके बाद अल्लाह ताला ने हज और उम्रे का तस्करा किया, कुछ हज का जिक्र किया, हज के अहकामात का जिक्र किया, और उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इरशाद फरमाता है आयत नंबर 164 के अंदर, इन्न फी खल्किस समावाति वल अर्द वख्तिलाफिल लैलि वन नहारि वल फुल्कि अल्लती तजरी फिल बहर बिमा यनफउन नास वमा अंज़ला मिनस समाई मिन माइन फअहया बिहिल अर्द बअद मौतिहा वबस्ता फिहा मिन कुल्लि दाब्बा व तसरीफिर रियाह वस्सिहाबिल मुसख्खर बैनस समाई वल अर्द लआयातिन लिकौमिन याक़िलून। यहां पर अल्लाह ताला अपनी ताकत का तज़किरा कर रहा है, अपनी कुव्वत का तज़किरा कर रहा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमा रहा है कि ये जो आसमान का पैदा करना, ये जमीन का बनाना, ये रात और दिन का आना जाना, ये समंदर के अंदर जो बड़े बड़े जहाज चलते हैं उन्हें रोकने वाली ताकत कौन? अल्लाह। आसमान को बनाने वाला कौन? अल्लाह। आसमान से बारिश को बरसाकर इस जमीन को जिंदा करने वाला कौन? अल्लाह। ये आसमान, ये जमीन, ये सारी चीजें अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से है। अल्लाह ताला कह रहा है कि ये सारी चीजें जो देने वाली ताकत है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो ताकत है, अल्लाह ताला कह रहा है कि तुम उसका इकरार करो, उसकी नेमतों को याद करो। और अभी तो बहुत आसान है, आप अकेले हो, तनाव, आपका स्टेटस धरा का धरा रह गया, आपका रुतबा, आपकी कुव्वत, आपका पैसा, आपकी ताकत, कुछ भी आपके काम नहीं आ रहा है। इस वक्त में अकेले बिस्तर पर सोचोगे आसमान के बनाने वाला कौन? अल्लाह। जमीन का फैलाने वाला कौन? अल्लाह। ये कश्तियां चलती है, अगर बारिश ना हो तो जमीन बंजर हो जाती है, जमीन पर अल्लाह ताला आसमान से बारिश बरसाता है, खेतियां चलने लग जाती है, ये सब करने वाला कौन? अल्लाह। जब वो अकेला है तो मैं उसकी इबादत करूं ना, मैं उसके आगे झुकूं ना, मैं उसके आगे झुककर अपने गुनाहों की माफी मांगू ना, पर हम आम हालात में ये सब नहीं करते। अल्लाह ताला हमें कुरान के अंदर कह रहा है कि तुम लोग करो, ये अमल करो। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस अमल के जरिए तुम्हारी जिंदगी को बनाएगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन इस अमल के जरिए तुम्हारी आखिरत को बनाएगा, और अल्लाह रब्बुल आलमीन इसी के जरिए तुम्हारी जिंदगियों के अंदर बरकत डालेगा। इन तमाम तस्किरों के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है कि पर ऐसे भी कुछ लोग हैं जो अल्लाह को छोड़कर गैरों को पुकारते हैं, उनसे मोहब्बत करते हैं। कई लोग तो अल्लाह से ज्यादा इन लोगों से मोहब्बत करते हैं। आप जानते हो कल रोज़े क़यामत अल्लाह ताला पूरा नक्शा खींच रहा है, प्रोजेक्टर की तरह पिक्चर चला रहा है अल्लाह ताला आयत नंबर 165 166 के अंदर, कि जिस दिन क़यामत का दिन होगा ना, ये तुम जिनको पुकारते हो, अल्लाह को छोड़कर जिन लोगों की इबादत करते हो ना, ये सारे लोग तुम्हारे किसी काम नहीं आएंगे। तुम लोग इनको पुकारते हो ना, ये लोग खुद उस दिन घबराए हुए होंगे, सारे रिश्ते टूट जाएंगे, सारी ताकतें टूट जाएंगी, यहां तक कि वो लोग जिनको तुम पुकारते हो, जब इनको इन हालात के अंदर देखोगे तो तुम कहोगे अल्लाह दुनिया में लौटा दे, हम इनसे ताल्लुकात तोड़ कर आएंगे, इनसे ताल्लुकात को खत्म करके आएंगे, अल्लाह हमें दुनिया के अंदर लौटा दे। पर उस वक्त आपको दुनिया के अंदर दोबारा लौटाया नहीं जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन इसके बाद आयत नंबर 170 के अंदर एक अजीब चीज बता रहा है जो आपके और हमारे भी कहीं ना कहीं अमल हो सकते हैं। अल्लाह ताला कहता है वइज़ा क़ीला लहुम इत्तबिऊ मा अंज़लल्लाह, जब ये लोग हैं ना, इनको कहा जाता है कि आओ ये अल्लाह ने नाजिल किया है, आओ ये शरीयत का हुक्म है, आओ ये अल्लाह ताला का फरमान है, तो कुछ लोग जानते हैं क्या कहते हैं कि नहीं, हम तो वो करेंगे जो हमारे बाप दादा करते चले आ रहे हैं। हमारे यहाँ लोग दलील देते हैं ना बाप दादा की, हमारे बाप दादा ये करते थे, हमारे बाप दादा गलत थे क्या, हमारे बाप दादा को पता नहीं था क्या। अल्लाह ताला कह रहा है कि ये सब करना गलत है। अल्लाह ताला कह रहा है कि बाप दादा हमेशा सही नहीं होते हैं, बाप दादा हमेशा दलील नहीं होते। दलील अल्लाह ताला का फरमान और अल्लाह के नबी का फरमान होता है, कुरान होता है, हदीस होती है, अल्लाह ताला ने जो बता दिया है वो होता है। अगर बाप दादा को दलील मानोगे तो बर्बाद हो जाओगे। अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहा है कि वइज़ा क़ीला लहुम इत्तबिऊ, जब उनको कहा जाता है कि अल्लाह ताला के हुक्म को मानो, तो वो कहते हैं कि हमारे बाप दादा को हमने जो करते देखा हम तो वही करेंगे। अल्लाह ताला कहता है जबकि उनके बाप दादा बहुत कुछ जानते नहीं थे और वो हिदायत के रास्ते पर नहीं थे, वो गलत थे।
وہ گمراہی پر تھے. باپ دادا ہمیشہ صحیح ہونے کی دلیل نہیں ہوتے, ورنہ ایک انسان جس کے باپ دادا ہندو تھے, باپ دادا اگر مسلم تھے, باپ دادا کرسچن تھے, اگر وہ مسلمان ہونے کے بعد یہ کہے کہ میرے باپ دادا یہ کرتے تھے, تو آپ کیا بولو گے؟ نہیں, باپ دادا صحیح نہیں. تو جیسے اس کے نہیں ویسے آپ کے بھی غلط ہو سکتے ہیں. ہمیشہ باپ دادا کو دلیل نہیں بنانا چاہیے. دلیل ہے ایک مومن کے لیے قرآن اور حدیث. اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر جو کہہ دے وہ میری زندگی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے جو ارشاد فرما دے وہ میری زندگی ہے, اس پر عمل کرنا ہی میری زندگی ہے. اس کے آگے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون. آیت نمبر 172 سورہ بقرہ. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو, اللہ نے جو پیاری پاکیزہ حلال چیزیں دنیا کے اندر رکھی ہیں اسے کھاؤ اور اللہ کا شکر ادا کرو اگر تم اس کی عبادت کرتے ہو. دیکھیے اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک بہت باریک شرط لگا دی ہے کہ اگر تم اللہ کی عبادت کرتے ہو نا تو اس کا شکر ادا کرو, پر اگر تم اللہ کی عبادت نہیں کرتے تو اس کا شکر ادا مت کرو. یعنی اگر کوئی شکریہ ادا نہیں کرتا ہے گویا کہ وہ اللہ پر یقین نہیں رکھتا, اللہ پر توکل نہیں کرتا, اللہ پر بھروسہ نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ اس چیز کو حرام قرار دیتا ہے. اور اس کے بعد آیت نمبر 173 174 کے اندر اللہ رب العالمین نے کچھ حرام چیزوں کا تذکرہ کیا کہ یقیناً ہم نے تم پر مردہ حرام کیا ہے, خون حرام کیا ہے, خنزیر کا گوشت حرام کیا ہے, ہر وہ چیز جس پر اللہ کے سوا کسی اور کا نام لیا جائے اسے حرام کیا ہے. تو بہرکیف اللہ تعالیٰ نے یہاں پر کچھ حرام چیزوں کا تذکرہ کیا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ ہمیں کچھ نیکیاں بتا رہا ہے. آیت نمبر 177 سورہ بقرہ. اللہ رب العالمین ہمیں کچھ نیکیاں بتا رہا ہے. لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب. نیکی صرف اسی کا نام نہیں ہے جو اسٹارٹنگ کے اندر اللہ نے بتایا نا کہ چہرہ کس طرف کرنا چاہیے نماز میں. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے بھلائی صرف اسی کے اندر نہیں ہے کہ تم کس طرف چہرہ کر کے نماز پڑھتے ہو. ہمارے یہاں کئی لوگ اس غلط فہمی کے اندر رہتے ہیں, اور معاف کیجئے گا آپ میری بات کا یہ مطلب مت سمجھیے گا کہ میں عبادت سے منع کر رہا ہوں, پر کئی ہمارے یہاں ایسے بیوقوف ہیں صرف نماز پڑھ کے سمجھتے ہیں جنتی ہو گئے, روزہ رکھ لیا ہو گئے جنتی, حج کر لیا ہو گئے جنتی, زکات دے دی ہو گئے جنتی. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تیرے اوپر دو حق واجب ہیں, ایک حق ہے میرا, اس میں آتی ہے عبادتیں, ایک حق ہے بندوں کا, تجھے وہ بھی ادا کرنا پڑے گا. صرف تو سوچ لے کہ نماز روزہ زکات حج کر کے جاؤں اللہ معاف کر دے گا, ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ تجھ سے بندوں کے حق کے بارے میں سوال کرے گا, غریبوں کے بارے میں پوچھے گا, رشتہ داروں کے بارے میں پوچھے گا. وہی بات اللہ تعالیٰ نے 177 اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کے اندر ارشاد فرمایا کہ بھلائی صرف اسی میں نہیں ہے کہ تم چہرہ کس طرف کر کے عبادت کرتے ہو. بھلائی کس میں ہے؟ اللہ پر ایمان لانے میں, آخرت پر ایمان لانے میں, فرشتوں پر ایمان لانے میں, کتابوں پر ایمان لانے میں, نبیوں پر ایمان لانے میں, اور رشتہ داروں کی مدد کرنے میں, یتیموں کی مدد کرنے میں, مسکینوں کی مدد کرنے میں, مسافر کی مدد کرنے میں, مانگنے والوں کو دینے میں, گردنیں آزاد کروانے میں, نماز قائم کرنے میں, زکات ادا کرنے میں, وعدہ پورا کرنے میں. اللہ تعالیٰ جس سے اللہ تعالیٰ کے لیے تم اگر کسی سے وعدہ کرتے ہو وعدہ پورا کرنے میں. آج ہماری قوم کا ایک بڑا عالمیہ ہے. میں دیکھیے یہ نہیں کہتا کہ صرف ہماری قوم, دوسرے کریں گے چلے گا, پر ہم مسلمان ہیں, ہمیں وعدہ پورا کرنا پڑے گا. کسی سے کوئی بھی وعدہ کیا ہو, ہمارے یہاں کتنی وعدہ خلافی ہے. پیسہ لینے کے بعد وہ کبھی کوئی آپ کا سامنے والا فون اٹھاتا ہے, اس دن آ رہا ہوں اس دن آ رہا ہوں, کبھی آپ سے آ کر ملتا ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ بھلائی صرف یہ مت سمجھ لینا کہ نماز روزہ زکات حج بن گئے صوفی, بہت عبادتیں کر لی کام پورا ہو گیا. اللہ تجھ سے ان حق کے بارے میں سوال کرے گا اور تجھے اللہ کو جواب دینا پڑے گا. جب تک تو اللہ کو جواب نہ دے گا اللہ تیری مغفرت نہیں کرے گا. اور اس کے بعد کہتا ہے نیکی جانتے ہو کس چیز میں ہے؟ اللہ تعالیٰ جب زیادہ دے تب بھی صبر کرنا, اور اللہ تعالیٰ جب نعمتوں کو چھین لے تب بھی صبر کرنا. یعنی زیادہ دیا تو اکڑنا نہیں, تکبر نہیں کرنا, اپنی اوقات و حیثیت کو نہیں بھولنا, اپنی لمٹ کے اندر رہنا. اور جب تکلیف آئے تب تو صبر کرنا ہی ہے. ابھی جیسے تکلیف چل رہی ہے الحمدللہ, پھر بھی اللہ ہمیں تو بہت نعمتیں دے رہا ہے, پر اگر اللہ نعمتیں کم کر لے, دال میں گزارا کرنا پڑے, چاول میں گزارا کرنا پڑے, کم میں گزارا کرنا پڑے, الحمدللہ اللہ تیرا شکر ہے. پہلے جب چل رہا تھا تو چلا بھی تو ہی رہا تھا نا, اب رک گیا تو رکنے والا تو, میں ہر حال کے اندر تیرا شکریہ ادا کروں گا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہی وہ لوگ ہیں جو متقی ہیں, اور یہی وہ لوگ ہیں جو جنت میں جانے والے ہیں. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے قصاص کا تذکرہ کیا. آپ جانتے ہیں اسلام کے اندر قصاص ہوتا ہے کہ اگر کوئی کسی پر ظلم کرے تو اسے بدلہ دلایا جائے, قتل کے بدلے قتل, چوری کرنے والے کے ہاتھ کاٹے جائیں, زنا اور بلاತ್ಕಾರ کرنے والے کو سنسار کر دیا جائے. جو الگ الگ احکامات بتائے نا اللہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ کیا, اس کا ذکر کیا. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتا ہے وصیت کا ذکر کہ جب تم میں سے کسی کے موت کا وقت قریب آ جائے
تو اس پر لازم ہے کہ وہ وصیت کر دے. یہ بھی ایک مسلمانوں کی بہت بڑی کمی ہے. آپ نے کبھی اگر دیکھا ہو ہمارے مسلم وہ ٹپیکل ایریے کہ جن کے اندر پرانی پراپرٹیز ہے, آپ کو پراپرٹی پیپر نہیں ملیں گے. دادا نے وصیت ہی نہیں بنائی, باپ نے وصیت نہیں بنائی, اور اولادیں لڑ رہی ہیں کورٹ کے اندر جا کر. اللہ کے نبی نے تو بعض احادیث کے اندر کہا کہ تم میں سے جب کوئی سوئے تو تکیے کے نیچے وصیت ہونا چاہیے. آپ کے 2 بیٹے ہیں, 3 بیٹے ہیں, 2 بیٹیاں ہیں, 1 بیٹی ہے, باقاعدہ وصیت لکھیے گا اس کا حق کیا رہے گا, اس کا حق کیا رہے گا, میرے مرنے کے بعد اس کو کیا دیا جائے گا. یہ لازم ہے آپ کے اوپر کہ آپ کو وصیت بنانا چاہیے. اللہ رب العالمین اسی کا تذکرہ اس آیت کے اندر کرتا ہے, وصیت کا ذکر کرتا ہے. پھر وصیت جب کر دی جائے, بنا دی جائے, تو اس کے اندر کنفیوژن نہیں ہونا چاہیے, دینے کے اندر آپ کا دل چھوٹا نہیں ہونا چاہیے. جس کا جو حق ہے وہ آپ کو ادا کرنا پڑے گا. اس کے بعد الحمدللہ اللہ رب العالمین نے رمضان کا تذکرہ کیا, جو رمضان المبارک کا مہینہ ہمارے اوپر چل رہا ہے, جس کے اندر میں اپنے علم کے مطابق کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 173 سے تقریباً آیت نمبر 190 تک رمضان کا تذکرہ کیا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ روزہ تم کیوں رکھتے ہو, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگو جو ایمان لائے ہو, ہم نے تم پر روزے فرض کیے جیسے تم سے پہلے امتوں پر فرض کیے. تمہارے اوپر رمضان ہے, ان پر رمضان نہیں تھا, پر روزے سب کو دیے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے اس کا مقصد تقویٰ. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے مقصد بتائے, ورنہ ہم میں سے دیکھیے گا بہت سارے لوگ 30 سال 40 سال 50 سال سے روزے رکھ رہے ہیں, پر روزہ انہیں کوئی فائدہ نہیں دیتا, انہیں صرف بھوک اور پیاس دیتا ہے. افسوس کیجئے ان روزوں پر جو آپ کو صرف بھوک پیاس دے. روزہ وہ بھئی ہر کام جب آپ کرتے ہیں تو ایک مقصد ہوتا ہے نا, آپ کا ایم ہوتا ہے, گول ہوتا ہے, ایک ویژن ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے یہ کام کرنے کے بعد مجھے یہ اچیو کرنا ہے, یہ حاصل کرنا ہے. آپ گول سیٹ کرتے ہیں اپنا. رمضان کا کون سا گول ہے آپ کا؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے روزے کا مقصد ہے تقویٰ, کہ تیرے دل کے اندر اللہ کا ڈر آ جائے. اللہ تعالیٰ اگلی آیت میں کہتا ہے روزے کا مقصد ہے شکر, کہ اللہ تعالیٰ اس روزے میں مجھے احساس ہوا کہ غریب کی بھوک کیا ہوتی ہے, میں تیرا شکر ادا کروں گا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے روزے کا مقصد ہے کہ تو اللہ تعالیٰ کی کبریائی بیان کر, یعنی تیرے اندر کا تکبر ختم کر لے کہ اللہ یہ بھوک پیاس ذرا سی لگتی ہے, ایک دن میں آدھے دن کھانا نہ ملے میں بستر پر نڈھال ہو کر پڑ جاتا ہوں. میری اوقات کیا ہے, اس جسم کی طاقت کیا ہے, اس جسم کی حیثیت کیا ہے, میرا پیسہ, میرا رتبہ, میرے اسٹیٹس کی اوقات کیا ہے. اللہ تعالیٰ ان آیتوں کے اندر بتاتا ہے. افسوس یہ کہ ہم نے کبھی قرآن کو ترجمے سے پڑھا نہیں, ہم نے کبھی قرآن کو سمجھا نہیں. اور اس کے آخر میں ایک بڑی پیاری چیز اللہ تعالیٰ کہتا ہے آیت نمبر 186 کے اندر, ہمیں دعا کا طریقہ اللہ سکھا رہا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے قریب ہونے کا ہمیں احساس بتا رہا ہے. وہ اللہ تعالیٰ جس کے بارے میں ہم جانتے سنتے پڑھتے ہیں نا, حدیثوں کے اندر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ساری دنیا کے اندر جتنی مائیں ہیں, یعنی ابھی ہیں اور قیامت تک جتنی مائیں آئیں گی, ان کے دل کے اندر 1% محبت ڈالی ہے, 99% اس کے پاس ہے. اتنا رحیم رب, اتنا پیارا, اتنا اچھا ہمارا خالق, ہمارا مالک, ہم اس کو پکارتے نہیں. اللہ تعالیٰ ہم کو پکارنے کا طریقہ سکھا رہا ہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جب آپ سے میرا بندہ میرے بارے میں سوال کرے, نہیں اپنے رب کے بارے میں پوچھنے آئے, تو بتائے اسے کیا بتائیے گا, میں اپنے بندوں کے قریب ہوں. اللہ کہہ رہا ہے قریب. اب کوئی آپ کو دور بولتا ہے تو اس کا معاملہ اور آپ کا معاملہ ہے. رب نے تو کلیئر آیت نمبر 186 سورہ بقرہ کلیئر ارشاد فرمایا کہ میں بندوں کے قریب ہوں. اچھا, اللہ تعالیٰ نے قریب بول کر نہیں چھوڑا, یہ کنفیوژن ہو سکتا ہے. قریب کا مطلب کیا؟ اللہ تعالیٰ نے اسے بھی کلیئر کر دیا. قریب کا مطلب یہ ہے کہ جب مجھے پکارنے والا پکارتا ہے میں اس کی صدا کو سنتا ہوں اور جواب بھی دیتا ہوں. الحمدللہ. کیا مطلب پیارا ہمارے پاس دین ہے, کیا پیارا ہمارا رب العالمین ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ جب پکارنے والا پکارتا ہے تو میں اس کی پکار سنتا ہوں. تو چاہیے کہ یہ مجھ سے مانگے, چاہیے کہ مجھے یہ پکارے, چاہیے کہ مجھ پر ایمان لائے, تو یہ ہدایت کے راستے پر آ جائیں گے. ہم سے اور آپ سے کوئی مانگے نا تو ہم ناراض ہو جاتے ہیں. یہ ہمارا رب ہے کہ مانگنے پر خوش ہوتا ہے, بلکہ ہم کو تو بول رہا مانگو مانگو. میں مانگنے والوں کو پسند کرتا ہوں. اور اس کے بعد بندہ کیا بولتا ہے, نہیں صاحب اپن تو بڑے گنہگار ہیں, اللہ تعالیٰ سے کیسے مانگے. مجھے تعجب ہوتا ہے. اسی قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ نے پچھلے کل جو پارا پڑھا اس میں نے آپ کو بتایا, اور آگے پاروں کے اندر بھی آئے گا کہ ابلیس جو دنیا کا سب سے بڑا گنہگار تھا, اس نے اللہ نے کہا نکل جنت سے. تو اس نے بولا اللہ میں ایک دعا چاہتا ہوں. کہا کیا؟ مجھ پر ابھی عذاب مت بھیجنا, مجھے قیامت تک کی مہلت دے دینا. اور اللہ نے ابلیس کی بھی دعا سن لی. ہماری نہیں سنے گا, ہم ابلیس سے بڑے گنہگار ہیں, ہم اس سے بڑے خطا کار ہیں. میں لاجیکل بات کر رہا ہوں, قرآن کی آیتوں کو سامنے رکھ کر. میں کسی مسلک مذہب پر اعتراض نہیں کر رہا ہوں, کلیئر قرآن کی بات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ ایک بندے کو اللہ تعالیٰ کو پکارنا چاہیے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے روزے کے احکامات کا ذکر کیا
کہ دن میں آپ کے لیے بیوی حرام ہوتی ہے پر رات میں آپ کے لیے بیوی حلال ہوتی ہے جب تک کہ فجر کا وقت نہ ہو جائے۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے چاند کا تذکرہ کیا، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حج اور عمرے کا دوبارہ تذکرہ کیا، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جہاد کے احکامات کو بیان کیا کہ وہ قومیں جو تم سے قتال کرتی ہے تم ان سے قتال کرو، قتال کرنے میں پیچھے مت ہٹو، اللہ کا کلمہ بلند کرنے میں پیچھے مت ہٹو، اس کا تذکرہ کیا۔ پھر اللہ تعالیٰ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ حج کا تذکرہ کیا، اللہ رب العالمین نے عمرے کا تذکرہ کیا اور ہمیں یہ بتایا کہ طریقہ حج اور عمرے کا کیا ہونا چاہیے۔ حج اور عمرے کا طریقہ بتاتے بتاتے اللہ تعالیٰ ہم کو ایک دعا سکھاتا ہے، بڑی افضل یہ دعا ہے، بڑی پیاری یہ دعا ہے۔ یہ دعا ہر مومن کے زبان پر ہونا چاہیے، اور جب یہ والا مہینہ رحمتوں کا مہینہ، برکتوں کا مہینہ، دعاؤں کی قبولیت کا مہینہ ہو تو اس میں تو اس دعا کو آپ کنٹینیو اپنی زبان پر رکھیے۔ کون سی دعا؟ جو اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 201 کے اندر ہمیں سکھائی، 202 کے اندر ہمیں سکھائی۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے اور ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اے اللہ مجھے دنیا کی بھلائی دے، اے اللہ مجھے آخرت کی بھلائی دے، اور اے اللہ مجھے جہنم کی آگ سے بچا لے۔ اب دیکھو یعنی ہمارا رب، بتائیے نا کون سا رب آپ مانگو گے؟ دنیا کے آپ دوسرے مذہبوں کا جتنے بھی مذاہب ہیں کمپیریزن کر کے دیکھیے، سب جگہ اگر موکش چاہیے، نجات چاہیے تو دنیا چھوڑ دو، دنیا تیاگ دو، دنیا سے فائدہ مت اٹھاؤ، موکش مل جائے گا، نجات مل جائے گی، جنت مل جائے گی۔ ہمارا رب ہم کو دعا کیا سکھا رہا ہے؟ پہلے اللہ کہہ رہا ہے دنیا کی اچھائی دے، بعد میں آخرت کی اچھائی، نہیں دنیا مانگنا سکھا رہا ہے اللہ رب العالمین۔ اب ایسا رب کہاں ملے گا آپ کو؟ اس رب کی اگر کوئی عبادت نہ کرے، اس رب کے آگے نہ جھکے، پورے سال ہر دن ہر وقت اگر اس رب کو یاد نہ کرے تو وہ کس رب کو یاد کرے گا؟ کہ میرا رب اتنا رحیم کہ مجھے دعا میں بھی دنیا سکھا رہا ہے کہ پہلے دنیا مانگ اچھی والی، آخرت مانگ اچھی والی، اور جہنم سے نجات مانگ۔ یعنی دنیا وہ جو مجھے آخرت سے دور نہ کر دے، دنیا دے پر وہ نہیں جو مجھے تجھ سے دور کر دے، عبادت سے دور کر دے، بندوں سے دور کر دے، حقوق سے دور کر دے۔ دنیا وہ دے جو مجھے تیرے قریب کر دے۔ اللہ رب العالمین آیتوں کے اندر ہمیں یہی بات سکھا رہا ہے۔ اس کے بعد اگلی آیت نمبر 208 کے اندر اللہ رب العالمین نے کہا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو اسلام میں پورے داخل ہو جاؤ، آدھے ادھورے مت آؤ۔ ہم لوگ آدھے ادھورے مسلمان کیوں؟ ہم اپنا بینیفٹس دیکھتے ہیں، فائدے دیکھتے ہیں۔ میرا فائدہ تو اسلام کو قبول کروں گا، میرا فائدہ ہے تو یہاں پر میں اسلام پر عمل کروں گا، اور اگر میرا فائدہ نہ ہو تو میں اسلام پر عمل نہیں کرتا، میرا فائدہ نہ ہو میں اسلام پر عمل کرنا چھوڑ دیتا ہوں۔ اللہ رب العالمین ہمیں کہہ رہا ہے، اللہ رب العالمین ہمیں ارشاد فرما رہا ہے کہ اپنے فائدے کو مت دیکھ، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو دیکھ، اللہ رب العالمین کے فرائض کو دے۔ اللہ تعالیٰ نے تجھے جو دین کے نام پر جو پورا شیڈول دیا ہے نا، پورا خاکہ دیا ہے نا، پورا کا پورا قبول کر لے، پورا کا پورا اختیار کر لے۔ اللہ رب العالمین تجھے وہ مسلمان بنانا چاہتا ہے کہ تو پورا اسلام کے اندر داخل ہو جا۔ اسلام کو اپنے لیے الجھن مت سمجھ، اسلام کو اپنے لیے پابندی مت سمجھ، اسلام کو اپنے لیے رکاوٹ مت سمجھ۔ اسلام تو ایک وے ہے، اسلام تو ایک راستہ ہے، اسلام تو زندگی گزارنے کا ذریعہ ہے۔ اسے اپنے لیے ہلکا مت سمجھ، اسے قبول کر۔ اس کے اندر اگر تو داخل ہو گیا، پورا ہو گیا نا، اللہ تجھے انعام دے گا، اللہ تجھے عزت دے گا، اللہ تجھے ذلتوں سے نکال دے گا۔ اللہ رب العالمین اس آیت کے اندر ہمیں اسلام میں پورا داخل ہونے کا حکم دے رہا ہے، ارشاد فرما رہا ہے۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے ایک اور چیز بڑی پیاری یہاں پر ارشاد فرمائی، آیت نمبر 214 کے اندر۔ ہم میں سے کئی مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ جنت بہت آسان ہے، تھوڑا سا کر لو جنت، دن میں 2-3 وقت کی اگر مل جائے تو پڑھ لو جنت، جمعہ پڑھ لو جنت۔ ہم لوگ جنت کو بہت ایزی چیز سمجھتے ہیں، بہت آسان چیز سمجھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ یہاں پر کہہ رہا ہے ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذین معه متى نصر اللہ۔ کیا تم سمجھتے ہو جنت بہت آسان ہے؟ جنت ان کو ملی جو تم سے پہلے آئے، ان پر جسم پر تکلیف آئی، ان کے مال پر تکلیف آئی، اتنا ہلایا گیا کہ انہوں نے بھی کہا، ان کے نبیوں نے بھی کہا اللہ تیری مدد کب آئے گی۔ تم سے پہلی قوموں کو کھڑے آروں سے کاٹ دیا گیا، زندہ آگ میں جلا دیا گیا، جسم سے چمڑی کو نوچ دیا گیا، ناخنوں کو نکال دیا گیا۔ اللہ کے نبی پر کم تکلیفیں آئیں، صحابہ اکرام پر کم تکلیفیں آئیں، تب جا کر یہ دین پہنچا۔ اس کا شکریہ ادا کرو کہ آج اب اپنے شہر کے اندر بیٹھ کر کلمہ پڑھتے ہو نا، یہ ان کی محنت ہے کہ جنہوں نے اپنی زندگیوں کو قربان کر دیا اور اللہ نے تب انہیں جنتی بنایا۔ اور تم سوچتے ہو کہ 2 نمبر کا بھی آنے دو، لون بھی چلنے دو، حرام مال بھی آنے دو، دکان پر بھی قبضہ کر لو، مکان پر بھی قبضہ کر لو، بہن بیٹیوں کا حصہ دبا لو اور اس کے بعد بھی جنتی بن جاؤ۔ جنت اتنی آسان نہیں ہے،
जन्नत के लिए दुनिया को थोड़ा तो समझना पड़ेगा, थोड़ा तो कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। हर फैसिलिटी के साथ ये जन्नत नहीं है। वहां अगर फैसिलिटीज चाहिए ना, यहाँ थोड़ी तकलीफ उठाना पड़ेगी। तो एक मोमिन को अल्लाह ताला कह रहा है कि जन्नत इतनी आसानी का नाम नहीं है। जन्नत के लिए तुम्हें मेहनत करना पड़ेगी, जन्नत के लिए तुम्हें अपने आप को लगाना पड़ेगा, तब जाकर अल्लाह रब्बुल आलमीन ये जन्नत तुम्हें देगा। उसके बाद फिर क़िताल का तज़किरा, जिहाद का तज़किरा। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें दावत देने का तरीका बताया कि दावत देने का तरीका क्या होना चाहिए। वो अल्लाह ताला ने हमें बताया आयत नंबर 219 के अंदर कि अल्लाह ताला ने जब शराब को हराम किया, आप जानते हैं मदीना में शराब आम थी, तो क्या अल्लाह ने डायरेक्ट हराम बोल दिया था? नहीं, पहले बोला, यही आयत जो पहली नाजिल हुई कि ये जो शराब वराब तुम पीते हो ना, ये नुकसान देती है, इसमें फायदा कम है, नुकसान ज्यादा है, मत करो। स्टेप बाय स्टेप दावत का काम स्टेप बाय स्टेप होना चाहिए। हम में से कई लोग क्या होते हैं, तलवार लेकर खड़े हो जाते हैं, अब भी इसको पूरा ही नमाजी बनाकर छोड़ूंगा, अभी इसका टोटल काम ही खत्म करके छोड़ूंगा। अल्लाह ताला कहता है दावत का तरीका नहीं है, स्टेप बाय स्टेप दावत होना चाहिए। सामने वाले को देखो, उसकी कंडीशंस को देखो, उसकी हैसियत को देखो, उसके दिमाग को देखो, उसके समझने और कैपेसिटी देखो कि कितनी उसके अंदर ताकत है, कितना वो समझ सकता है, तब जाकर उसे अहकामात दो। धीरे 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 पहले नमाज बताओ, मान ले, फिर रोजा बताओ, मान ले, फिर ज़कात बताओ, धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप काम होना चाहिए। हमें से कई लोग इतने जल्दबाज होते हैं कि एक ही बार में सब कुछ पूरा पिलाना चाहते हैं। यह तरीका ना कुरान का तरीका है, ना हदीस का तरीका है। उसके बाद अल्लाह ताला ने निकाह का तज़किरा किया कि निकाह किन औरतों से जायज है या किन मर्दों से जायज है। अल्लाह ताला ने सूरह बकरा आयत नंबर 221 के अंदर कहा कि मुशरिक से निकाह करना जायज नहीं, मोमिन होना चाहिए, मुसलमान होना चाहिए। आज कई वाकयात मिलते हैं कि हमारी बहनें हैं, कॉलेजेस के अंदर पढ़ती हैं, अच्छी स्टडी करती हैं, तो उनके लिए धर्म दीन बहुत छोटी चीज हो जाती है, बहुत छोटी चीज हो जाती है। उनको ये लगता है ये सब रुकावटें हैं, इनको छोड़ो, बस अपने को तो क्या है, अमल अच्छा होना चाहिए, किससे भी शादी कर लो कोई फर्क नहीं पड़ता। और यही वो बहनें हैं, एक दो नहीं ढेरों केसेस हैं कि जिनको छोड़कर वो लड़के चले गए और आज वो बर्बादी की जिंदगी गुजार रही है। इसलिए इस्लाम ने शर्त रखी है कि शादी के लिए, निकाह के लिए ईमान शर्त है, मोमिन होना शर्त है, उसका जिक्र किया। फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हैज का तज़किरा किया, हैज के अहकामात को बताया। औरत नापाकी की हालत में हो तो उससे आप करीब जा सकते कि नहीं। पहले के दौर के अंदर होता था, औरत हैज के अंदर होती थी, कमरा अलग कर देते, बर्तन अलग कर देते। इस्लाम ने कहा ये सब इस्लाम में नहीं है। हैज में है तो क्या हो गया, उसके हाथ में नापाकी थोड़ी है, वो खाना भी बनाएगी, साथ भी रहेगी, सब कुछ होगा, सिर्फ मर्द और औरत का मिलना मना है, बाकी कोई उसके लिए चीज हराम नहीं है। उनका तज़किरा किया। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत नंबर 228 के अंदर तलाक का तज़किरा किया, जिसके नाम पर इस्लाम को बहुत बदनाम किया जाता है, जिसके नाम पर इस्लाम पर बहुत एतराज किए जाते हैं, तलाक के नाम पर। अल्लाह ताला ने इसका तज़किरा किया कि तलाक ऐसी फायर नहीं है कि डायरेक्ट मारो काम खत्म, उसकी स्टेप बताई, यहां पर नहीं, दूसरी आयतों के अंदर, पर इसमें भी तलाक का तरीका बताया गया है कि तलाक कैसे दिया जाए। पहले कहा मोहब्बत से समझाओ, नहीं माने डांट कर समझाओ, नहीं माने हल्की मार का इस्तेमाल कर सकते हो, नहीं माने बिस्तर अलग कर लो, यानी तुम एक साथ मत सोने से अलग हो जाओ। फिर भी नहीं माने तो हकम को बिठाओ, एक लड़की की तरफ से लाओ, एक लड़के की तरफ से लाओ, दोनों को बिठाकर बात करने की कोशिश करो। फिर भी ना माने तो तलाक की स्टेप आती है, और हमारे फर्स्ट स्टेप तलाक की यूज की जाती है, और उसी की वजह से इस्लाम को बदनाम किया जाता है। भाइयों, ये तरीका इस्लाम का नहीं है, और उसमें भी शरीयत ने बताया एक साथ 3 बार मत बोलो। जब तलाक देना हो एक बार बोलो मैं तुम्हें तलाक देता हूं, 1 महीने का इंतजार करो, और उस महीने में भी घर से भगा नहीं सकते हो। सुनो, शरीयत ने कितने कड़क उसूल रखे हैं कि तलाक देने के बाद आप भगा नहीं सकते हो, आपको घर के अंदर रखना पड़ेगा। क्यों? एक दिन गुस्सा है, अगले दिन गुस्सा शायद चला जाए, शायद उसकी अच्छाइयां दिखना शुरू हो जाए, शायद उसकी भलाइयां दिखना शुरू हो जाए, और ये तलाक ही कैंसिल हो जाए। तो बहरकैफ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तलाक के अहकामात को बताया, तलाक का तज़किरा किया। तलाक के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वो औरतें जो दूध पिलाती हैं उनका तज़किरा किया। आयत नंबर 232 के अंदर और 233 यानी 232 और 233 के अंदर कि वो माएं जो अपने बच्चों को दूध पिलाती है कितने दिन तक पिला सकती है? ज्यादा से ज्यादा 2 साल, 2 साल, उससे ज्यादा आप बच्चे को दूध नहीं पिला सकते हैं, दूध पिलाना मना है। कम से कम इतनी मुद्दत आपको पूरी करना चाहिए। मैं बताऊं, मुझे तो वाकई जब ये सब पढ़ता हूं तो ताज्जुब होता है कि मेरे दीन से अच्छा दिन कहां होगा। क्या नहीं बताया इसने, क्या नहीं बताया, क्या छोड़ा है मेरी शरीयत ने, हर चीज मुझे बताकर रख दी। उसके बाद भी अगर कोई अमल नहीं करता तो वो जाहिल है। उसके बाद अल्लाह ताला ने इद्दत के अहकामात को जिक्र किया कि अगर किसी के शौहर का इंतकाल हो जाए, 4 महीने 10 दिन घर में रहना है। ऐसा नहीं कि घर में कैद करके रख दो, सिर्फ नामहरीम आए, पर्दा करना है, बाकी आप जाएं, छत पर जाएं, ऊपर जाएं, नीचे आए, खाएं पिएं रहें, कोई मसला नहीं। बस
آپ اس وقت میں نکاح نہیں کر سکتے، غیر محرم کے سامنے نہیں آ سکتے، بلا ضرورت گھر سے باہر نہیں جا سکتے۔ اللہ رب العالمین نے ان چیزوں کا تذکرہ کیا، طلاق کے الگ الگ طریقوں کو بتایا کہ کسی سے آپ نے نکاح کیا اور ڈائریکٹ طلاق ہو جائے تو کیا کیا جائے، ان ساری چیزوں کا اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ڈیٹیل کے اندر تذکرہ کیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے نماز کے بارے میں بتایا، آیت نمبر 238 آیت کے بارے میں، نماز کے بارے میں بتایا کہ حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی، تم نمازوں کی حفاظت کرو، عصر کی نماز کی حفاظت کرو اور اللہ کے لیے بالکل سکون سے کھڑے ہو جاؤ، اللہ کے لیے بالکل اطمینان سے کھڑے ہو جاؤ، یعنی نمازیں قائم کرو، صرف رمضان میں نہیں، رمضان کے علاوہ بھی، کیونکہ نماز صرف رمضان میں فرض نہیں ہے، پورے سال فرض ہے، ہر مہینے فرض ہے، ہر دن فرض ہے، اس لیے نمازوں کی حفاظت کرو۔ اللہ تعالیٰ نمازوں کی حفاظت نہ کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا ہے۔ آج بات میری تھوڑی سی لمبی ہو گئی ہے، انشاءاللہ بس ایک لاسٹ بات پر میں اپنی بات ختم کر دوں گا۔ ایک بہت پیاری آیت ہے، اس کے اندر ایک چھوٹا سا واقعہ بھی ہے، آیت نمبر 245، اس کے بعد اسی پیج کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ایک آیت کے اندر کہا من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ تعالیٰ کو بہترین قرضہ دے اور اللہ تعالیٰ اس کے قرضوں کو بہت زیادہ بڑھا دے گا۔ بھائی تو صحابہ کو تعجب ہوا، ایک صحابی تھے ابو دحدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی، بندہ اللہ کو قرضہ کیسے دے سکتا ہے؟ کہا قرضہ دینے کا مطلب یہ ہے کہ تم لوگوں کی مدد کرو، یعنی کوئی مال ہے تمہارے پاس، نکال دو اللہ کی راہ میں، تو اللہ تعالیٰ تم کو ریٹرن میں اتنا نہیں دے گا جتنا تم نے نکالا ہے، کئی گنا بڑھا کر تمہیں دے گا۔ ابو دحدہ کو تعجب ہوا، جب یہ بات سنی انہوں نے کہا ایسا کیا؟ بولے ہاں ایسا ہے۔ کہا سنیے، میرا یہ جو یہ باغ آپ کو نظر آ رہا ہے نا، اس باغ کے اندر 700 پیڑ ہیں، آپ گواہ بن جائیے، میں نے پورے اللہ کو قرضہ دے دیے، پورے اللہ کو قرضہ دے دیے، اب یہ اللہ کے ہیں۔ گھر کے اندر آئے، اسی گارڈن میں رہا کرتے تھے، آ کر اپنی بیوی سے کہا کہ میں نے یہ سارا باغ اللہ کو دے دیا، اللہ کو قرضہ دینے، اللہ سے ڈیلنگ کر لی ہے۔ بیوی نے کہا تو کتنی پیاری ڈیل کر کے آیا ہے، اللہ کو قرضہ دیا مطلب اللہ تعالیٰ ضائع نہیں کرے گا، اس کا بہترین بدلہ ہمیں عطا کرے گا۔ ہمارے اندر یہ طاقت ہے؟ ابھی تو لاک ڈاؤن کے حالات چل رہے ہیں، میں کہتا ہوں اگر اللہ نے آپ کو مال دیا نا، پیچھے ہٹو ہی مت، نگد سامان جو جیسی ضرورت والا آ جائے آگے بڑھ کر اس کی مدد کرو، اللہ تعالیٰ نہیں تو آپ سے سوال کرے گا۔ اور ایک آخری چیز بتاؤں گا جس میں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کا تذکرہ کیا کہ بنی اسرائیل کے اندر پہلے نبوت کا دور تھا، ان کے اندر نبی ہوا کرتے تھے، پر دھیرے دھیرے جب دور بدلتا گیا تو نبی کے بعد بادشاہت شروع ہو گئی تھی۔ انہی میں اللہ تعالیٰ نے طالوت نام کا ایک بادشاہ کو بھیجا تھا، کیونکہ اس کے سامنے، اس کے اگینسٹ میں ایک بادشاہ تھا جس کا نام جالوت تھا، وہ بہت ظلم کیا کرتا تھا، تو طالوت نے جالوت سے قتال کیا اور تب حضرت داؤد علیہ السلام نے جالوت کو قتل کیا۔ ان کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے اخیر کے اندر کیا۔ دیکھیے میں آپ کو پھر ایک بار یہ بات بتا دوں کہ میں صرف اشارہ کرنے والا ہوں، میرے پاس اتنا علم نہیں کہ میں یہ پورے پارے کو آپ کے سامنے ایک دم لا کر رکھ سکوں، صرف اشارے کر رہا ہوں تاکہ آپ اس کو سمجھ سکیں، اس کو اور زیادہ ڈیٹیل میں پڑھ سکیں، اس پر عمل کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ الہی مولا رب العالمین تو ہمیں قرآن کو سمجھ کر پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے اللہ اس قرآن سے ہمیں دل لگانے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے اللہ اس قرآن کو اپنے لیے نور بنانے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے اللہ پھر ہم یہی کہیں گے کہ اس کورونا وائرس کا خاتمہ فرما دے۔ اللہ تیری رحمت کا مہینہ ہے، اللہ رحمت کی راتیں ہیں، اللہ ہم بندوں کی دعاؤں کو سن لے اور اس عذاب کا خاتمہ فرما دے۔ اے اللہ ہم تمام مومنین کی دعاؤں کو قبول فرما لے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔